रेकोडेक बलूची ज़बान में रेतीली चोटी को कहते हैं और ये बलूचिस्तान के ज़िला चागी का एक छोटा सा कस्बा है जो अपने सोने और तांबे के वसी ज़खायर की वजह से मशहूर है। ख्याल किया जाता है कि इसमें सोने का दुनिया का 5वां बड़ा ज़ख़ीरा है और अब मामला इस सोने को निकालने का है, जिसके लिए एक तारीख़ी मुआहदा लंदन में तय पा गया है। पाकिस्तान की वफाकी और बलूचिस्तान की हुकूमत ने बैरिक गोल्ड कॉरपोरेशन के साथ ये रेकोडेक मनसूबे से मुताल्लिक जो मुश्तरका मुआहदा किया है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी इसे कानूनी करार दे दिया है और इस पर बलूचिस्तान की बाद सियासी जमातों का इजहार तहफ़्फ़ुज़ भी है। BNP जो है वो रेकोडेक माहदे पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही है। वफाकी हुकूमत से अलहदगी की धमकी भी उन्होंने दे दी है। चंद दूसरी जमातें भी इस माहदे पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही है। नेशनल पार्टी शामिल है। माहदे में बलूची अवाम के हुकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ पर वो ज़ोर दे रहे हैं। इस हवाले से हम बात करेंगे। तर्जुमान बलूचिस्तान हुकूमत फ़राज़ीम शाह साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया फराज साहिबा, आपने वक्त निकाला। और सबसे पहले तो खैर हम तो क्योंकि जानते हैं रेकोडेक की वो जो डील हुई और कितना हमारा नुकसान हो सकता था, उसके बाद जो बचत हुई इस मुल्क की, उस पर तो आपको भी बहुत मुबारकबाद। थैंक यू सो मच। बतौर बलूचिस्तान की तर्जुमान आपको बहुत, आप लोगों को भी मुबारक हो। बिल्कुल बिल्कुल। पाकिस्तान जो इस वक्त सुन रहे हैं, देख रहे हैं, उन सबको भी, बल्कि पूरे पाकिस्तान को मैं कहती हूँ कि मुबारकबाद पेश करनी चाहिए। एंड दिस इज़ द टाइम, मैं कहूँगी कि सेलिब्रेट करना चाहिए कि इतने अरसे में एक प्रोजेक्ट लिटिगेशन का शिकार था, इतने इश्यूज थे, आपके असासे स्टेक पे लगे हुए थे, पाकिस्तान के कितने कीमती असासे जा रहे थे और कितना जुर्माना दे सकते थे, जुर्माना आपने देना था। तो इस पे तो मैं कहती हूँ मुबारकबाद पेश करनी चाहिए गवर्नमेंट और मीर अब्दुल कद्दूस बिज़िंजो हमारे चीफ मिनिस्टर को, कि वो इतने डेयरिंग हैं और इतने अहम इनिशिएटिव्स जो हैं वो। और देखिए, अभी आप बता रही थी अपने शुरू में जिस तरीके से कि बहुत सारी पार्टीज़ जो हैं, स्पेशली BNP है या बाकी दीगर जमातें हैं, वो प्रोटेस्ट कर रही हैं और धमकियां भी दे रही हैं। तो चीफ मिनिस्टर ने भी ये पैगाम दिया है और अपनी गवर्नमेंट के बिहाफ पे मैं उन सबको ये पैगाम देती हूँ कि खुदारा इस किस्म के प्रोजेक्ट्स हों या तरक्याती अमल जो है, इसको गंदी सियासत की नज़र ना करें, क्योंकि ये टोटली आपकी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है। और इसकी मद में आप देखें कि मुल्क की तारीख़ में कितनी बड़ी जो इन्वेस्टमेंट है वो फ़र्स्ट टाइम मुल्क में आ रही है। और फिर बलूचिस्तान, आप ये देखें कि हमने कुछ खर्चा नहीं करना, बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने, और उसके बगैर जो है हमें 25% शेयर इसमें मिला है। अदर देन CSR, जी CSR की मद में भी जितना सोना निकलेगा उसका 25% हमें मिलेगा, बाकी 75% वो ले जाएंगे। वो नहीं ले जाएंगे, 50% है। 25% जो है वो फेडरल है, 25% प्रोविंशियल गवर्नमेंट और हमारा बलूचिस्तान जो है 50-50 की डील। बल्कि इस पे तो जो हमारे बैरिक गोल्ड के यहाँ पर आए थे चेयरमैन, उन्होंने भी मुबारकबाद पेश की हमारे चीफ मिनिस्टर को कि दिस इज़ द वेरी फर्स्ट टाइम कि इस तरह का कोई प्रोजेक्ट साइन हो और सारा काम उन्होंने करना है, यू नो दैट, कि वहाँ पर आके। और ये अदर देन CSR की मद में कि जिस तरह आपकी सोशल अपलिफ्टिंग होगी वो अलहदा है। और फिर रॉयल्टी की मद में मैं आपको बताऊं कि जैसे ही अब ये प्रोजेक्ट साइन हो गया है 15 दिसंबर को, और रॉयल्टी की मद में हमें डे फर्स्ट से पैसे आना शुरू हो जाएंगे। अच्छा। और इसके साथ साथ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा इसमें हैं कि आपकी 8000 जो एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो आपकी डे फर्स्ट से शुरू हो जाएंगी। एंड इसके बाद जैसे ही कंस्ट्रक्शन का जो प्रोसेस शुरू होगा उसमें 3000 आपकी एम्प्लॉयमेंट जो है अपॉर्चुनिटीज़ हैं। और इसके साथ साथ ये भी मैं आपको बताऊं, बड़ी अहम बात है कि 90% हमारे लोकल पीपल एंड जो अनस्किल्ड पीपल हैं उन्हें इन्वॉल्व किया जाएगा। बलूचिस्तान में आपको पता है कि शुरू से ये बोलते थे कि जी हमारे वसाइल हैं और हमारा इस पे हक नहीं है। सही बात है। बट हमारी गवर्नमेंट ने इस पे खास फोकस किया है। बिल्कुल एग्जैक्टली, कि हमारे जो लोकल लोग हैं उनको इन्वॉल्व किया जाएगा। तो ये तो मुबारकबाद पेश करनी चाहिए और ये बहुत बड़ा मार्का सरंजाम दिया है हमारी गवर्नमेंट। अब ये कितने अरसे का प्रोजेक्ट, मतलब कितने अरसे बाद हमें शिफा यूसुफ से सोने में लदी फदी नजर आ रही होंगी कि बस 25% सोना आ गया है? अच्छा, यहाँ मैं एक बड़ी अहम बात आप लोगों को ये भी बताऊं कि मैं समझती हूँ कि जितने ज़खायर बलूचिस्तान में हैं, ये उसके सामने एक बहुत छोटा मंसूबा था जो अपने अंजाम पर बखूबी पहुँचा। बड़े एहसन तरीके से इसका एग्रीमेंट साइन हुआ। अब विद इन कुछ अरसे में इस पे काम शुरू हो जाएगा। विद इन फ्यू ईयर्स आप देखेंगे इसके रिजल्ट्स ऑन ग्राउंड। सही। अच्छा, अब एक और चीज़ भी है जो हम देखते हैं, और ये खैर पूरे पाकिस्तान में इस वक्त ये सिलसिला चल रहा है कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है वो थोड़ी सी ऊपर नीचे हो रही है। और बलूचिस्तान में जब हम बात करें तो क्वेटा में हम देखते हैं कि एक के बाद दूसरे अटैक्स हो रहे हैं, या खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो ये जो एक चीज़ है, इसका कितना आपको लगता है कि इस किस्म के इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स पे जिसमें पाकिस्तान को इतनी रेवेन्यू हासिल हो रही हो, तो
ان کے ظاہر باہر کے لوگ بھی آتے ہیں, ٹیمز آتی ہیں, سی پیک کے منصوبے چل رہے ہیں پاکستان کے, بلوچستان مطلب مین اس کا لیڈر ہے, تو یہ چیزیں کتنا افیکٹ کرتی ہیں ہمارے پروجیکٹس کو؟ جی اچھا دیکھیں, اب آپ نے یہ نوٹ کیا ہوگا, بلکہ ہم سب یہ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہی کوئی ڈیولپمنٹ پروسیس شروع ہوتا ہے تو بھی اکا دکا آپ نے سنا ہوگا بلوچستان میں جو واقعات ہوئے, لیکن وہ لوگ بھی, میں یہ کہوں گی کہ ہم اپنے جو ہمارے ڈیولپمنٹ پروسیس ہے اس پہ چیف منسٹر نے کبھی بھی کمپرومائز نہیں کیا. اور یہاں آپ کی اس بات سے میں ایک اور بڑی اہم بات کہنا چاہوں گی کہ جس طریقے سے عمران خان کی تقریر جو ہم سن رہے تھے ابھی 2-3 دن پہلے, اور انہوں نے جس طریقے سے جنرل باجوہ کا ذکر کیا, بڑا افسوس ہوا شفا, مجھے تو بہت افسوس ہوا. اور یہ کیوں ہم سب اس موضوع پہ بات کرنے سے کیوں گھبراتے ہیں؟ میں سمجھتی ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ ہے, ہماری پاک آرمی ہے, ہماری ISI ہے, وہ ہماری ڈیفنس لائن ہے, دے آر آر لائف لائن. اور چاہے آرمی ہے, چاہے بیوروکریسی ہے, چاہے پولیٹیشنز ہیں, ابھی یہ وقت ہے کہ ہم سب کو اکٹھے ہو کے صرف اور صرف پاکستان کے بارے میں سوچنا ہے, اپنی غریب عوام کے بارے میں سوچنا ہے. نہیں تو آپ دیکھیں ہم کہاں سے کہاں جا رہے ہیں. انہی لڑائیوں نے, انہی تفرقوں نے, یہی جو ہم ڈیوائیڈ ہو گئے گروپس میں, ہمیں کہاں لے کے جا رہی ہے یہ چیز. باقی آپ ملک دیکھ لیں, آپ اپنے ہمسایہ ممالک کو بھی دیکھ لیں کہ وہ کہاں سے کہاں پہنچ رہے ہیں, اور ہم اپنی لڑائیوں میں جو ہونی بھی نہیں چاہیے, یہ سینس لیس باتیں ہیں. اور پھر اس طریقے سے ہمارے بڑے بڑے پولیٹیشنز کا یو ٹرن کرنا, اور اس طریقے سے بڑے بڑے بیانات, ابھی تو کوئی بات چھپتی نہیں ہے. دیکھیں ابھی آن ایئر جو بات میں کہہ رہی ہوں 10 سال بعد آپ یہی باتیں لا کے نکال کے رکھ دیں گے کہ فوراً تو ہے, فوراً ریکارڈ ہو جاتا ہے, فوراً ریکارڈ ہو جاتا ہے. اچھا لیکن اس میں دو چیزیں ہیں. یہ میں چھوٹی سی بات کہہ دوں کہ آپ کہہ رہی تھی کہ اس قسم کے دہشت گردی کے واقعات شروع ہو جاتے ہیں, لوگوں کو شروع ہو جاتے ہیں کرنے کے لیے. اور دیکھیں آپ کو میں یہ بتاؤں کہ پاکستان جو ہے, اگر ہم اپنی جتنے بھی اسلامی ممالک میں پاکستان کو دیکھیں تو وی آر سپر پاور. اگر ہم ایٹمی طاقت ہے نا, تو آپ دیکھیں کہ ہم ہر جگہ مدد کے لیے پہنچ رہے ہیں. آپ کا یہ جو فیفا ورلڈ کپ ہوا ہے, ساری سیکیورٹی کا نظام کس نے سنبھالا ہے؟ پاکستان آرمی نے سنبھالا ہے. تو یہ اس لیے تو ہمیں یہ بڑا سوچ سمجھ کے ہر قدم اٹھانا پڑے گا, اور ہم دنیا کی نظروں میں ہیں, ہمارے اندر کی لڑائیاں جو ہیں وہ ہمیں کمزور کر رہی ہیں. لیکن گورنمنٹ آف بلوچستان, جس طرح لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کا آپ نے کہا, وہ انڈر کنٹرول ہے, اور اس قسم کے اکا دکا واقعات جو ہیں وہ بالکل آ جاتے ہیں جب اس قسم کا ڈیولپمنٹ ایک پروسیس شروع ہوتا ہے. لیکن یہ ڈیولپمنٹ پروسیس اب رکنے کا نہیں ہے, اس کے بہت ہی اچھے نتائج آپ ان قریب دیکھیں گے. اب جب بلوچستان اسمبلی میں استعفوں کا معاملہ بھی چل رہا ہے, پی ٹی آئی کے اراکین جو ہیں وہ بھی 2 گروپوں میں بٹے ہوئے ہیں, کچھ کہہ رہے ہیں کہ استعفے دیں گے, کچھ کہہ رہے ہیں نہیں دیں گے. وہ جو استعفے دیں گے پھر آپ لوگ کیا کریں گے؟ دیکھیں بلوچستان میں جو پی ٹی آئی ہے وہ آپ کو پتہ ہے گورنمنٹ میں ہے, ان کے پاس منسٹریز ہیں. اور مجھے اگر آپ میرا اپنا ایکسپیرینس پوچھتے ہیں تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر آپ سیاست کو خودارا بزنس نہ بنائیں, وہ تو سب نے بنایا ہے نا, وہ نہیں بنانا سب نے بنایا ہے دنیا میں. مطلب پاکستان میں کون سا ایسا سیاستدان ہے جس کے بارے میں میں کہوں گا اس نے بزنس نہیں بنایا؟ اس لیے یہ حال ہے. حالانکہ سیاست کو اگر آپ بزنس سمجھ کے نہ کریں تو دیکھیں پھر آپ کا پاکستان کہاں سے کہاں پہنچتا ہے. پاکستان آپ کا ویلفیئر اسٹیٹ بن سکتا ہے. ہم ابھی ریکارڈک کی یہاں پر بات کر رہے ہیں, سب اپنا ہی ویلفیئر سوچ رہے ہوتے ہیں نا. بلوچستان آپ دیکھیں, یس اچھا آپ یہ دیکھیں کہ جب دن بدن جو بھی بیٹھے ہیں, جس طرح آپ نے کہا کہ بی این پی جو ہے وہ اعتراض کر رہی ہے ریکارڈک پہ, آپ جا کے بی این پی جتنے بھی لوگ ہیں ان کے جا کے آپ علاقے دیکھیں. جب یہ ترقی کر رہے ہیں تو ان کے لوگ ترقی کیوں نہیں کر رہے, ان کے علاقے ترقی کیوں نہیں کر رہے؟ ریسورسز کی کوئی کمی نہیں ہے, پوٹینشیل کی کوئی کمی نہیں ہے. اب دیکھیں ہمارے چیف منسٹر ہیں, ہی از اے ویژنری لیڈر. اگر وہ اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا, ڈے فرسٹ سے دس از آن ریکارڈ کہ چاہے کوئی اسمبلی میں بیٹھا ہے یا اسمبلی سے باہر ہے, ہمارے چیف منسٹر خود ان کے دروازے پر چل کے گئے ہیں کہ یہ بلوچستان کے عوام کی خوشحالی کی بات ہے, تو ہم سب کو مل کے کام کرنا ہے. اگر کوئی یہ شکایت کر رہا ہے تو ڈے فرسٹ سے اعتراض کیوں نہیں کیا؟ آپ یہ بات بھی تو سوچیں نا کہ ان کو شروع سے ہی اعتماد میں لیا گیا ہے ڈے فرسٹ سے, اور انہوں نے اس پہ بہت زیادہ یہ بھی کہا ہے کہ وی آر اوکے, مطلب وی ڈونٹ ہیو اینی, کوئی بھی اعتراض نہیں ہے انہیں. تو اب کیا ہو گیا؟ تو اب پھر ان کو کیسے ڈیل کریں گے؟ ہاؤ وڈ یو ڈیل ود دیم؟ دیکھیں اس قسم کے عوام ڈیل کرے گی, اور آف کورس ہمارے جو ویژنری لیڈر ہیں چیف منسٹر وہ بھی ان کو ڈیل کریں گے, اور ان کے جو بھی اعتراضات ہیں ہم ضرور اس کا جواب دینے کے لیے تیار ہیں. وہ آئیں, بیٹھیں, نیگوسیشن ٹیبل پہ بات ہوتی ہے. اس طریقے سے لڑائیاں کر کے جو ہے نا کہ وہ معاملات خراب ہی ہوتے ہیں. بالکل صحیح. تھینک یو جی, بہت شکریہ ادا کریں گے. فرازیم شاہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, اور واقعی اہم موقع ہے, اہم مرحلہ ہے بلوچستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے اور پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے, اور اس کو آگے بڑھنا چاہیے.